जमान की पुरस्रार वादी और आखिरी ड्रैगन। दूर दूर तक फैले हुए इस पुरस्रार जंगल में हवा के जर्रात भी जादू से भरे हुए थे। यहाँ की हर शय एक राज छुपाए हुए थी। एलियान हमेशा से जानता था कि इस वादी में कुछ खास है, पर उसे नहीं पता था कि आज का दिन उसकी जिंदगी हमेशा के लिए बदल देगा। वादी ज़मान एक ऐसी जगह थी जहाँ पर पुरानी कहानियाँ हवा में तैरती महसूस होती थीं। यहाँ के बड़े बूढ़े कहते थे कि ये वादी कभी ड्रैगनों का घर हुआ करती थी, पर अब तो सिर्फ कहानियाँ ही बाकी रह गई थीं। मगर एलियान, जो 12 साल का ये जोशीला लड़का था, वो मानता था कि ड्रैगन अब भी मौजूद हैं। एक दिन जब एलियान जंगल में लकड़ियां जमा कर रहा था, उसे एक अजीब सी चमकती हुई चीज नजर आई। ये एक पत्थर था जो सूरज की रोशनी में चमक रहा था। जब एलियान ने इसे उठाया तो वह हैरान रह गया। पत्थर गर्म था और उसके अंदर से हल्की सी धड़कन जैसी महसूस हो रही थी। एलियान को पता था कि ये कोई आम पत्थर नहीं है। इसकी धड़कन उसे किसी पुरस्रार ताकत की तरफ बुला रही थी। गांव पहुंचकर एलियान ने ये पत्थर अपनी दादी अम्मा को दिखाया। दादी अम्मा की आंखें चौड़ी हो गईं। बेटा, ये तो ड्रैगन का आंसू है, उन्होंने हल्की सी कांपती हुई आवाज में कहा। ये तब बनता है जब कोई ड्रैगन बहुत गमगीन हो। ये पत्थर सिर्फ उस शख्स को ही मिलता है जो ड्रैगन की मदद कर सकता हो। एलियान की हैरत की कोई इंतहा न रही। क्या वाकई ड्रैगन मौजूद थे? और क्या वो वाकई गमगीन थे? एलियान ने फैसला किया था कि वो ड्रैगन को ढूंढेगा। वो नहीं जानता था कि ये रास्ता कितना खतरनाक साबित होगा। अगली रात एलियान चुपके से घर से निकल खड़ा हुआ। ड्रैगन का आंसू उसे खींच रहा था, जैसे वो जिंदा हो और उसे अपने मालिक के पास ले जाना चाहता हो। जंगल के गहरे हिस्से में पहुंचकर एलियान ने महसूस किया कि हवा में एक अजीब सी गूंज है। अचानक दरख्तों के पीछे से 2 बड़ी सुनहरी आंखें चमकीं। एलियान का दिल जोर जोर से धड़कने लगा। ये कोई जानवर नहीं था, ये तो एक ड्रैगन था। ड्रैगन की आंखों में दर्द था, पर उसके साथ साथ एक अजीब सी मेहरबानी भी थी। एलियान जान गया कि ये ड्रैगन उसका दोस्त बन सकता है। तुम ड्रैगन हो? एलियान ने हल्की सी कांपती हुई आवाज में पूछा। ड्रैगन ने अपना सर हिलाया। उसकी आवाज जहन में गूंजी। हाँ, मैं ज़मान हूँ। तुम्हारे हाथ में मेरा आंसू है। मैंने तुम्हें बुलाया था। एलियान ने देखा कि ड्रैगन के बाजू पर एक गहरा जख्म है। तुम्हें किसने जख्मी किया? उसने पूछा। जालिम शिकारी, ज़मान ने जवाब दिया। वो हमारे खानदान का पीछा कर रहे हैं। मैं आखिरी ड्रैगन हूँ। ज़मान ने अपनी कहानी सुनानी शुरू कर दी। हर लफ्ज़ के साथ एलियान को महसूस हो रहा था जैसे वो ज़मान के साथ ही उन वाक़यात से गुजर रहा हो। गार के अंदर ज़मान ने अपनी कहानी सुनानी शुरू की। उसने बताया कि कभी ड्रैगन इस वादी के मुहाफिज हुआ करते थे। वो फसलें उगाने, मौसम को मुतवाज़न रखने और वादी को ख़तरात से बचाने में मदद करते थे। पर फिर लोग खौफज़दा होने लगे। ज़मान ने कहा, उन्होंने समझा कि हम ख़तरनाक हैं। शिकारियों ने हमारा शिकार शुरू कर दिया। मेरे माँ बाप, वो ज़मान की आवाज़ में दर्द था। एलियान ने महसूस किया कि उसके रोंगटे खड़े हो रहे हैं। उसे ज़मान का दर्द महसूस हो रहा था। उसने फैसला किया कि वो ज़मान की मदद करेगा। मैं तुम्हारी मदद करना चाहता हूँ, एलियान ने कहा। तुम तन्हा नहीं हो। ज़मान ने अपनी सुनहरी आंखें चमकाईं। तुम वाकई ख़ास हो एलियान। तुम्हें वो ताकत मिल गई है जो बहुत कम लोगों को मिलती है। ड्रैगन की ज़बान समझने की ताकत। पहली बार उड़ने का एहसास एलियान के लिए नाकाबिले बयान था। हवा उसके बालों से लग रही थी और वो परिंदों की तरह आज़ाद महसूस कर रहा था। अगले कई हफ्तों में एलियान रातों को चुपके से ज़मान से मिलने जाने लगा। ज़मान ने उसे ड्रैगन की तारीख सिखाई, उनकी ताकतों के बारे में बताया और ये भी कि कैसे ड्रैगन और इंसान कभी एक साथ रहते थे। हमारी सबसे बड़ी ताकत हमारी सांस है, ज़मान ने समझाया। हम आग नहीं उगलते, बल्कि रोशनी और ज़िंदगी की तवानाई खारिज करते हैं। यही तवानाई इस वादी को सरसब्ज रखती है। एलियान ने ये मुजज़ा देखा तो उसकी आंखें चमक उठीं। उसे समझ आ गया कि ड्रैगन वाकई इस वादी के मुहाफिज थे।
ایک دن زمان نے ایلیان سے کہا، تمہیں ایک اہم کام کے لیے تیار ہونا پڑے گا۔ شکاری واپس آ رہے ہیں، ان کے سردار کا نام مالیکوس ہے، وہ میری طاقت چوری کرنا چاہتا ہے۔ مالیکوس کی آنکھوں میں لالچ اور طاقت کی بھوک تھی۔ وہ جانتا تھا کہ آخری ڈریگن کی طاقت حاصل کرنے سے وہ ناقابل تسخیر ہو جائے گا۔ مالیکوس اور اس کے ساتھیوں کا کیمپ وادی کے کنارے پر تھا۔ وہ ڈریگن کو پکڑنے کے لیے خاص جال اور ہتھیار لے کر آئے تھے۔ مالیکوس کو پتہ چل گیا ہے کہ تم میری مدد کر رہے ہو، زمان نے ایلیان کو بتایا۔ تمہارے لیے خطرہ ہے، شاید تمہیں واپس چلے جانا چاہیے۔ نہیں، ایلیان نے مضبوطی سے کہا، میں تمہیں تنہا نہیں چھوڑ سکتا، ہم مل کر ان کا مقابلہ کریں گے۔ ایلیان کے ذہن میں ایک منصوبہ بن رہا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ طاقت سے نہیں بلکہ عقل سے ہی وہ اس جنگ کو جیت سکتے ہیں۔ جنگ کا وقت آ پہنچا تھا۔ ہوا میں تلواریں چلنے کی آوازیں تھیں اور ڈریگن کے غصے کی چیخوں سے پہاڑ گونج رہے تھے۔ آخرکار وہ دن آ ہی گیا جب مالیکوس اور اس کے ساتھی ڈریگن کے غار تک پہنچ گئے۔ انہوں نے ڈریگن کو گھیر لیا اور خاص جال پھینکے جو ڈریگن کی طاقت کو جذب کر سکتے تھے۔ اب تو بھاگ نہیں سکتا ڈریگن، مالیکوس نے غرایا، تیری طاقت میری ہوگی۔ ایلیان نے محسوس کیا کہ ڈریگن کا آنسو اس کے ہاتھ میں گرم ہو رہا ہے۔ اسے احساس ہوا کہ یہ صرف ایک پتھر نہیں بلکہ امید کی علامت ہے۔ اسی وقت ایلیان نے موقع دیکھا۔ اس نے ڈریگن کا آنسو اونچا اٹھایا۔ پتھر نے اتنی تیز روشنی خارج کی کہ تمام شکاری عارضی طور پر اندھے ہو گئے۔ اب زمان، ایلیان نے چلا کر کہا۔ زمان نے موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنی طاقت سے زمین کو ہلایا۔ بڑے بڑے پتھر لڑکے اور شکاریوں کے ہتھیار ان کے ہاتھوں سے چھوٹ گئے۔ شکاری ہار مان کر بھاگ گئے۔ وادی میں پھر سے امن قائم ہو گیا، پر ایلیان جانتا تھا کہ یہ اختتام نہیں بلکہ ایک نئی شروعات تھی۔ شکاری ہار مان کر بھاگ گئے۔ زمان اور ایلیان فاتح تھے۔ تم نے میری جان بچائی، زمان نے کہا، اس کی آواز میں شکر گزاری تھی۔ تم نے ثابت کر دیا کہ ڈریگن اور انسان ایک ساتھ رہ سکتے ہیں۔ ایلیان نے گاؤں والوں کو سمجھایا کہ ڈریگن ان کا دوست ہے۔ آہستہ آہستہ خوف کی جگہ تجسس نے لے لی اور پھر تجسس دوستی میں بدل گیا۔ ایلیان نے گاؤں والوں کو زمان سے ملایا۔ ابتدا میں سب خوفزدہ تھے، پر جب انہوں نے دیکھا کہ زمان کتنا مہربان ہے، ان کا خوف دور ہو گیا۔ وقت کے ساتھ ساتھ ڈریگن گاؤں کا حصہ بن گیا۔ وادی میں پھر سے خوشحالی آ گئی، پر سب سے بڑا معجزہ ابھی ہونا باقی تھا۔ 1 سال گزرا۔ زمان اب وادی کا محافظ بن چکا تھا۔ اس کی مدد سے فصلیں بہتر ہوئیں، خشک ہو چکی ندیاں پھر سے بہنے لگیں اور وادی میں پھر سے خوشحالی آ گئی۔ پھر ایک دن زمان نے ایلیان کو ایک حیران کن نہر خبر دی۔ میں تنہا نہیں ہوں، دور دراز کی پہاڑیوں میں اور بھی ڈریگن ہیں، وہ واپس آ رہے ہیں۔ ایلیان نے آسمان کی طرف دیکھا تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ یہ وہ منظر تھا جس کا اس نے خواب دیکھا تھا۔ ڈریگن اور انسان ایک ساتھ مل کر رہ رہے تھے۔ کہانی ختم ہوتی ہے، پر یہ دوستی ہمیشہ قائم رہے گی، کیونکہ جہاں امید ہوتی ہے وہاں معجزے بھی ممکن ہوتے ہیں۔ سالوں بعد جب ایلیان جوان ہو چکا تھا تو وہ زمان کی پشت پر بیٹھ کر نئی نسل کے بچوں کو وہ کہانی سناتا جس کا وہ خود ہیرو تھا۔ وادی زمان اب ڈریگن اور انسان کا مشترکہ گھر تھا، ایک ایسی جگہ جہاں دونوں قسم کے جاندار مل کر رہتے تھے، ایک دوسرے کی حفاظت کرتے تھے۔ اور ڈریگن کا آنسو جو اب بھی ایلیان کے پاس تھا، وہ اب غم کی نجائے امید کی علامت بن چکا تھا، ایک ایسی امید جو ہمیشہ زندہ رہے گی۔